सलाम पाकिस्तान। इस बुलेटिन में 24 न्यूज़ के नाजरीन के साथ साथ UK 44 के नाजरीन को भी खुशामदीद कहेंगे। मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं अली आरिफ। आप हमारी लाइव स्ट्रीमिंग YouTube पे भी देख सकते हैं। youtube.com/24newshd पर सब्सक्राइब कीजिए। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं कि हुकूमत ने रातों रात पेट्रोल बहरान का हल कर दिया। कीमतें बढ़ते ही पेट्रोल हर जगह मिलने लगा। बंद पेट्रोल पंप भी खुल गए। हुकूमती तर्जुमानों का आवाम को तारीखी रिलीफ देने का दावा, माफियाज को शिकस्त देने का अज़्म, लेकिन इस रिलीफ ने आवाम की चीखें निकलवा दी। मौशी तज्जियाकारों के मुताबिक कौम को 300 अरब का टीका लगा। ट्रांसपोर्टर्स ने किराए बढ़ा दिए, महंगाई भी सर उठाने लगी। अपोजिशन ने इमरान खान के इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं, हुकूमत ने रातों रात पेट्रोल बहरान हल कर दिया है। कीमतें बढ़ते ही पेट्रोल हर जगह दस्तयाब होने लगा। बंद पेट्रोल पंप्स भी खुल गए हैं। हुकूमती तर्जुमानों का आवाम को तारीखी रिलीफ देने का दावा, माफियाज को शिकस्त देने का अज़्म, लेकिन इस रिलीफ ने आवाम की चीखें निकलवा दी हैं। मौशी तज्जियाकारों के मुताबिक कौम को 300 अरब का टीका लगा। माहिर मईशत फरूख सलीम कहते हैं कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा करके एक रात में 300 अरब रुपए का टीका लगा दिया गया। डॉक्टर फरूख सलीम ने वज़रा के रिलीफ के दावे को मुस्तरद कर दिया। वीडियो बयान में कहा कि आलमी मंडी में खाम तेल की कीमत में 17% इजाफा हुआ, लेकिन पाकिस्तान में 90% इजाफा हो गया। हुकूमत ने बुनियादी कीमत 90% तक बढ़ाकर निजी ऑयल कंपनीज को फायदा पहुंचाया है। एक तारीखी बम फाड़ा है PTI की हुकूमत ने। 300 अरब रुपए का आवाम को टीका, और वो भी एक ही वार में। आलमी मंडी पे नजर डाल लीजिए, महीने भर में कोई 17% इजाफा हुआ है खाम तेल की कीमत में, लेकिन हमारी बेस प्राइस 90% ऊपर चली गई। हुकूमत ने फायदा पहुंचाया है शेल को, हुकूमत ने फायदा पहुंचाया है टोटल को, हुकूमत ने फायदा पहुंचाया है अटक को और हैस्कॉल को। जुर्माना 1 करोड़ रुपए का और मुनाफा 300 अरब का। अब 3 चीजें हुई हैं सारे खेल में। हुकूमत को मिला है अंडा, ऑयल कंपनीज को मिला है 300 अरब और अवाम को टीका लगा है 300 अरब का। ये होता है माफिया, तो कर लो कमाइयां। तब्दीली की कुंजी अपोजिशन के हाथ में है। सीनियर तज्जियाकार हामिद मीर ने बड़ा इंकशाफ कर दिया। कहते हैं कि बावसूख ज़राए से दावा कर रहा हूं कि अपोजिशन चाहे तो तहरीके अदम एतमाद लाए और इन हाउस तब्दीली भी इससे मुमकिन है। वो 24 न्यूज़ के प्रोग्राम दस्तक में गुफ्तगू कर रहे थे। जाट साहब ने यह कहा था कि 6 महीने के बाद हालात इतने खराब हो जाएंगे कि कोई वजीर आजम बनने के लिए तैयार नहीं होगा। तो ये तो सूरत हाल बन चुकी है, और इस वक्त अगर अपोजिशन चाहे तो अपोजिशन इमरान खान साहब के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद ला सकती है। ये मैं आपको बड़े वसूख से बता रहा हूँ कि अपोजिशन के पास इस वक्त नंबर पूरा है, और इत्तेहादी जो है कम से कम 3 इत्तेहादियों का तो मुझे पता है वो तो पूरी तरह नाराज हैं, और उनके वोट जो हैं वो अपोजिशन के साथ हैं। और तकरीबन 11 के करीब जो PTI के MNAs हैं उन्होंने भी राब्ता किया अपोजिशन के साथ कि जी अगर आप वजीर आज़म को हटाने की कोशिश करेंगे तो हम आपके साथ हैं। तो इस वक्त तकरीबन 15 जो वोट हैं वो अपोजिशन के पास मौजूद हैं सरकारी बेंचों के, और उनको रिक्वायर्ड है 13। तो 2 वोट उनके पास एक्सेस है उनकी, यानी कि उनके पास 2 इजाफी वोट हैं। तो वजीर आज़म साहब जो हैं वो 172 वोट उनको चाहिए, और 172 वोट इस वक्त उनके पास हाउस में नहीं है। लेकिन इसके बावजूद जो है वो अपोजिशन कह रही है कि हम बजट की मंजूरी में कोई रुकावट नहीं डालेंगे, और अभी तक उन्होंने तहरीक अदम एतमाद लाने का भी ऐलान नहीं किया। उसकी एक ही वजह यह है कि उनको पता है कि अगर हमने इमरान खान को हटा दिया और हम खुद आ गए तो हम किस तरह ये सारी सूरत हाल संभालेंगे। और अब आपको बताएं कि शदीद गर्मी और बदतरीन लोड शेडिंग, शहर कायद के बासियों का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया। शदीद गर्मी और फिर लोड शेडिंग, कराची के शहरी दोहरे अजाब में मुब्तला हैं। एक जानिब तो शहरियों को बिजली से महरूम रखा जाता है, तो दूसरी जानिब बिजली के बिल्स में भी बेपनाह इजाफा कर दिया गया है। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं मोहम्मद अली खान। दिन हो या रात बिजली रफू चक्कर, अवाम बन गए घन चक्कर। कराची में गैर एलानिया और एलानिया लोड शेडिंग का सिलसिला रोज बरोज बदतरीन होता जा रहा है। एक जानिब तो शहरियों को घंटों बिजली के लिए तरसाया जाता है, वहीं बढ़ती हुई गर्मी में बिलों में कई गुना इजाफा अवाम का पारा हाई कर रहा है। क्या करें, कहाँ जाएं? घर जाके लाइट गई भी होती है, बच्चे परेशान।
ہم یہاں نکل آتے ہیں دوستوں میں بیٹھ گئے. اب اس کے علاوہ اور کیا کریں؟ گھر میں ہم ویسے بیٹھے ہیں, کرایہ لے چڑھا ہوا ہے, کھانے جیسے تیسے اللہ کر رہا ہے گزارا. اب یہ 13-14 ہزار کا بل ہے. لائنز ایریا, صدر, آئی چندی گڑھ روڈ, نمائش, لیاقت آباد, لیاری, فیڈرل بی ایریا, گلستان جوہر, شاہ فیصل کالونی, کیواڑی, ملیر, لانڈی, کورنگی, قیوم آباد, اختر کالونی, محمود آباد, اورنگی, بلدیہ, گلبہار اور گلشن اقبال سمیت شہر کے دیگر حصوں میں کے الیکٹرک کی جانب سے ہر 2 گھنٹے بعد 1 سے 2.5 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے. گرمی کی اتنی انتہا ہے کہ بس رب کی بارگاہ میں توبہ استغفار, پھر اس وقت کیسی والوں کے آگے توبہ استغفار. یہ شوگر مافیا کی طرح یہ بھی بہت بڑی مافیا کے الیکٹرک والے, یہ لوگ سیاسی جماعتوں کو الیکشن فنڈ دے کے خود تو بڑے نما جاتے ہیں, وہ ہماری جیب سے نکالتے ہیں اضافی بل کے نام پہ. شہریوں کا کہنا ہے کہ الیکٹرک بہانہ بنا کر ہر روز لوڈ شیڈنگ میں اضافہ کر دیتی ہے, جبکہ اسے لگام دینے والا کوئی نہیں. کیمرامین راہیل احمد کے ہمراہ محمد علی خان, 24 نیوز, کراچی. سینئر بھارتی ایڈمنسٹریٹو سروس آفیسر نوین کمار چودھری کو مقبوضہ کشمیر کا ڈومیسائل فراہم کر دیا گیا ہے. نوین کمار چودھری بیوروکریسی میں مقبوضہ کشمیر کا سب سے پہلا ڈومیسائل ہولڈر بن گیا. نوین چودھری کا تعلق بھارتی ریاست بہار سے ہے. تو آپ کو بتا رہے ہیں سینئر بھارتی ایڈمنسٹریٹو سروس آفیسر نوین کمار چودھری کو مقبوضہ کشمیر کا ڈومیسائل فراہم کر دیا گیا. نوین کمار چودھری بیوروکریسی میں مقبوضہ کشمیر کا سب سے پہلا ڈومیسائل ہولڈر بن گیا. پاکستان میں پہلی مرتبہ پلازما بینک قائم ہوگا. انعام فاؤنڈیشن نے کراچی اور حیدرآباد میں پلازما بینک کھولنے کا اعلان کر دیا. پیپلز پارٹی کی رہنما شرجیل انعام ایمن نے ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والے افراد پلازما کراچی اور حیدرآباد پلازما بینک میں جمع کرا سکیں گے. پلازما کرونا وائرس کے متاثرین مریضوں کو مہیا کیا جائے گا. تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان میں پہلی مرتبہ پلازما بینک قائم ہوگا. انعام فاؤنڈیشن نے کراچی اور حیدرآباد میں پلازما بینک کھولنے کا اعلان کر دیا. سابق امیر جماعت اسلامی سید منور حسن کو کراچی میں سپرد خاک کر دیا گیا. نماز جنازہ میں سیاسی و مذہبی رہنماؤں سمیت کارکنان اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کہتے ہیں کہ سید منور حسن کے مشن کو نہیں چھوڑیں گے. دانیال سید کی رپورٹ دیکھیے. سابق امیر جماعت اسلامی سید منور حسن کو سپرد خاک کر دیا گیا. نماز جنازہ عیدگاہ گراؤنڈ ناظم آباد میں ادا کی گئی. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے نماز جنازہ پڑھائی. اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. نماز جنازہ سے قبل شرکاء سے خطاب میں سینیٹر سراج الحق نے کہا کہ مرحوم منور حسن نے ہمیشہ حق کی بات اور باطل کی مخالفت کی. کہ سید منور حسن صاحب کے ساتھ کارکنان اور میں بھی بحیثیت ایک کارکن محبت رکھتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ محبت کا تقاضا یہی ہے کہ اس نے زندگی کا آخری لمحہ ساری زندگی جس عظیم مقصد کے لیے قربان کیا ہے, اس مقصد کو, اس علم کو, اس جھنڈے کو سر بلند رکھا جائے. سینیٹر سراج الحق نے مزید کہا کہ سید منور حسن نے جو کچھ کہا وہ عملی طور پر کر کے دکھایا. ہمارا دل گواہی دیتا ہے کہ وہ صحابہ کے نقش قدم پر چلتے تھے. نماز جنازہ کے بعد سید منور حسن کی میت کو سخی حسن قبرستان لے جایا گیا. جماعت اسلامی کی قیادت, مختلف سیاسی اور سماجی شخصیات سمیت ہزاروں کارکنان کی موجودگی میں آہوں اور سسکیوں کے ساتھ سابق امیر جماعت اسلامی کی تدفین کر دی گئی. کیمرامین آصف کے ساتھ دانیال سید, 24 نیوز, کراچی. اب آپ کو بتائیں کہ کراچی میں اسٹریٹ کرمنلز کا راج ہے. کراچی کے علاقے ڈی ایچ اے خیابان اتحاد کے قریب موٹر سائیکل سوار خاتون سے پرس چھین کر فرار ہو گئے. سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پرس اس زور سے چھینا گیا کہ خاتون کی سڑک پر کلا بازی لگ گئی. آپ مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں. کراچی میں اسٹریٹ کرمنلز کا راج ہے. کراچی کے علاقے ڈی ایچ اے خیابان اتحاد کے قریب موٹر سائیکل سوار خاتون سے پرس چھین کر فرار ہو گئے. سی سی ٹی وی فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پرس اس زور سے کھینچا گیا کہ خاتون کی سڑک پر کلا بازی لگ گئی. پاکستان کرکٹ کے لیے اچھی خبر ہے. قومی کرکٹ ٹیم کے 18 کھلاڑیوں اور 11 ٹیم آفیشلز کے دوسرے بھی ٹیسٹ منفی آئے ہیں. ٹیسٹ رپورٹس کے بعد 20 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے. محمد موسیٰ اور رحیل نذیر ٹیم کا حصہ ہوں گے.
ٹیم کل انگلینڈ روانہ ہوگی، جبکہ عابد علی، اسد شفیق، اظہر علی، بابر اعظم، فہیم اشرف انگلینڈ جائیں گے۔ فواد عالم، افتخار احمد، امام الحق، خوشدل شاہ، محمد عباس کو بھی ٹکٹ مل گیا، جبکہ نسیم شاہ، سرفراز احمد، شاہین شاہ افریدی، شان مسعود بھی 20 رکنی میں شامل ہیں۔ سہیل خان، یاسر شاہ بھی انگلینڈ روانہ ہوں گے۔ دوسری طرف محمد حفیظ سمیت پہلا ٹیسٹ مثبت آنے والے 10 میں سے 6 کرکٹرز کے ٹیسٹ منفی آ گئے۔ رضوان، وہاب ریاض، حسنین، شاداب، فخر زمان کا بھی پہلا ٹیسٹ مثبت آیا تھا۔ کرونا ٹیسٹ منفی آنے کے باوجود 6 کرکٹرز انگلینڈ نہیں جائیں گے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ پاکستان کرکٹ کے لیے اچھی خبر ہے، قومی کرکٹ ٹیم کے 18 کھلاڑیوں اور 11 ٹیم آفیشلز کے دوسرے بھی ٹیسٹ منفی آئے ہیں۔ ٹیسٹ رپورٹس کے بعد 20 رکنی اسکواڈ کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ محمد موسیٰ اور روہیل نذیر ٹیم میں شامل ہیں۔ ماہر معیشت فاروق سلیم کہتے ہیں کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کر کے ایک رات میں 300 ارب روپے کا ٹیکہ لگا دیا گیا۔ ڈاکٹر فاروق سلیم نے وزراء کے ریلیف کے دعوے کو مسترد کر دیا۔ ویڈیو بیان میں کہا کہ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمت میں 17% اضافہ ہوا، لیکن پاکستان میں 90% اضافہ ہو گیا۔ حکومت نے بنیادی قیمت 90% تک بڑھا کر نجی آئل کمپنیز کو فائدہ پہنچایا ہے۔ ایک تاریخی بم پھاڑا ہے پی ٹی آئی کی حکومت نے، 300 ارب روپے کا عوام کو ٹیکہ، اور وہ بھی ایک ہی وار میں۔ عالمی منڈی پہ نظر ڈال لیجئے، مہینے بھر میں کوئی 17% اضافہ ہوا ہے خام تیل کی قیمت میں، لیکن ہماری بیس پرائس 90% اوپر چلی گئی۔ حکومت نے فائدہ پہنچایا ہے شیل کو، حکومت نے فائدہ پہنچایا ہے ٹوٹیل کو، حکومت نے فائدہ پہنچایا ہے اٹک کو اور ہیسکول کو۔ جرمانہ 1 کروڑ روپے کا اور منافع 300 ارب کا۔ اب 3 چیزیں ہوئی ہیں سارے کھیل میں۔ حکومت کو ملا ہے انڈا، آئل کمپنیز کو ملا ہے 300 ارب، اور عوام کو ٹیکہ لگا ہے 300 ارب کا۔ یہ ہوتا ہے مافیا، تو کر لو کمائیاں۔ تبدیلی کی کنجی اپوزیشن کے ہاتھ میں ہے۔ سینئر تجزیہ کار حامد میر نے بڑا انکشاف کر دیا۔ کہتے ہیں کہ باوثوق ذرائع سے دعویٰ کر رہا ہوں کہ اپوزیشن چاہے تو تحریک عدم اعتماد لائے، اور ان ہاؤس تبدیلی بھی اس سے ممکن ہے۔ وہ 24 نیوز کے پروگرام دستک میں گفتگو کر رہے تھے۔ راج صاحب نے یہ کہا تھا کہ 6 مہینے کے بعد حالات اتنے خراب ہو جائیں گے کہ کوئی وزیر اعظم بننے کے لیے تیار نہیں ہوگا۔ تو یہ تو صورتحال بن چکی ہے، اور اس وقت اگر اپوزیشن چاہے تو اپوزیشن عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد لا سکتی ہے۔ یہ میں آپ کو بڑے وثوق سے بتا رہا ہوں کہ اپوزیشن کے پاس اس وقت نمبر پورا ہے، اور اتحادی جو ہیں، کم از کم 3 اتحادیوں کا تو مجھے پتا ہے وہ تو پوری طرح ناراض ہیں، اور ان کے ووٹ جو ہیں وہ اپوزیشن کے ساتھ ہیں، اور تقریباً 11 کے قریب جو پی ٹی آئی کے ایم این ایز ہیں انہوں نے بھی رابطہ کیا اپوزیشن کے ساتھ کہ جی اگر آپ وزیر اعظم کو ہٹانے کی کوشش کریں گے تو ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ تو اس وقت تقریباً 15 جو ووٹ ہیں وہ اپوزیشن کے پاس موجود ہیں سرکاری بینچوں کے، اور ان کو ریکوائرڈ ہے 13، تو 2 ووٹ ان کے پاس ایکسیس ہے ان کی، یعنی کہ ان کے پاس 2 اضافی ووٹ ہیں۔ تو وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ 172 ووٹ ان کو چاہیے، اور 172 ووٹ اس وقت ان کے پاس ہاؤس میں نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ ہم بجٹ کی منظوری میں کوئی رکاوٹ نہیں ڈالیں گے، اور ابھی تک انہوں نے تحریک عدم اعتماد لانے کا بھی اعلان نہیں کیا۔ اس کی ایک ہی وجہ یہ ہے کہ ان کو پتا ہے کہ اگر ہم نے عمران خان کو ہٹا دیا اور ہم خود آ گئے تو ہم کس طرح یہ ساری صورتحال سنبھالیں گے۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ شدید گرمی اور بدترین لوڈ شیڈنگ، شہر قائد کے باسیوں کا صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ شدید گرمی اور پھر لوڈ شیڈنگ، کراچی کے شہری دوہرے عذاب میں مبتلا ہیں۔ ایک جانب تو شہریوں کو بجلی سے محروم رکھا جاتا ہے، تو دوسری جانب بجلی کے بلز میں بھی بے پناہ اضافہ کر دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں محمد علی خان۔ دن ہو یا رات، بجلی رفو چکر، عوام بن گئے گھن چکر۔ کراچی میں غیر اعلانیہ اور اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ روز بروز بدترین ہوتا جا رہا ہے۔ ایک جانب تو شہریوں کو گھنٹوں بجلی کے لیے ترسایا جاتا ہے، وہیں بڑھتی ہوئی گرمی میں بلوں میں کئی گنا اضافہ عوام کا پارا ہائی کر رہا ہے۔ کیا کریں، کہاں جائیں؟ گھر جا کے لائٹ گئی بھی ہوتی ہے، بچے پریشان، ہم یہاں نکل آتے ہیں دوستوں میں بیٹھ گئے، اب اس کے علاوہ اور کیا کریں؟ گھر میں ہم ویسے بیٹھے ہیں، کرایہ علیحدہ چڑھا ہوا ہے،
खाने जैसे तैसे अल्लाह कर रहा है गुजारा। अब ये 13-14 हज़ार का बिल है। लाइन्स एरिया, सदर, आई चंडीगढ़ रोड, नुमाइश, लियाकताबाद, लियारी, फेडरल बी एरिया, गुलिस्तान जौहर, शाह फैसल कॉलोनी, केवाड़ी, मलीर, लांडी, कोरंगी, कयूमाबाद, अख्तर कॉलोनी, महमूदाबाद, औरंगी, बल्दिया, गुलबहार और गुलशन इकबाल समेत शहर के दीगर हिस्सों में के इलेक्ट्रिक की जानिब से हर 2 घंटे बाद 1 से 2.5 घंटे बिजली बंद की जा रही है। गर्मी की इतनी इंतहा है कि बस रब की बारगाह में तौबा इस्तगफार, फिर उस वक्त केसी वालों के आगे तौबा इस्तगफार। ये शुगर माफिया की तरह ये भी बहुत बड़ी माफिया के इलेक्ट्रिक वाले, ये लोग सियासी जमातों को इलेक्शन फंड दे के खुद तो बड़े रुमा जाते हैं, वो हमारी जेब से निकालते हैं राफी बिल के नाम पे। शहरियों का कहना है कि इलेक्ट्रिक बहाना बनाकर हर रोज लोड शेडिंग में इजाफा कर देती है, जबकि इसे लगाम देने वाला कोई नहीं। कैमरामैन राहिल अहमद के हमरा मोहम्मद अली खान, 24 न्यूज़, कराची। सीनियर भारतीय एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर नवीन कुमार चौधरी को मकबूजा कश्मीर का डोमिसाइल फराहम कर दिया गया है। नवीन कुमार चौधरी ब्यूरोक्रेसी में मकबूजा कश्मीर का सबसे पहला डोमिसाइल होल्डर बन गया। नवीन चौधरी का ताल्लुक भारतीय रियासत बिहार से है। तो आपको बता रहे हैं, सीनियर भारतीय एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ऑफिसर नवीन कुमार चौधरी को मकबूजा कश्मीर का डोमिसाइल फराहम कर दिया गया। नवीन कुमार चौधरी ब्यूरोक्रेसी में मकबूजा कश्मीर का सबसे पहला डोमिसाइल होल्डर बन गया। पाकिस्तान में पहली मर्तबा प्लाज्मा बैंक कायम होगा। इनाम फाउंडेशन ने कराची और हैदराबाद में प्लाज्मा बैंक खोलने का ऐलान कर दिया। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शर्जील इनाम मेमन ने ट्वीट करते हुए कहा कि कोरोना वायरस से सेहतयाब होने वाले अफराद प्लाज्मा कराची और हैदराबाद प्लाज्मा बैंक में जमा करा सकेंगे। प्लाज्मा कोरोना वायरस के मुतासरीन मरीजों को मुहैया किया जाएगा। तो आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान में पहली मर्तबा प्लाज्मा बैंक कायम होगा। इनाम फाउंडेशन ने कराची और हैदराबाद में प्लाज्मा बैंक खोलने का ऐलान कर दिया। साबिक अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन को कराची में सपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा में सियासी और मजहबी रहनुमाओं समेत कारकुनान और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं कि सैयद मुनव्वर हसन के मिशन को नहीं छोड़ेंगे। दानियाल सैयद की रिपोर्ट देखिए। साबिक अमीर जमात इस्लामी सैयद मुनव्वर हसन को सुपुर्द खाक कर दिया गया। नमाज जनाजा ईदगाह ग्राउंड नाज़िमाबाद में अदा की गई। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने नमाज जनाजा पढ़ाई। अल्लाहु अकबर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। नमाज जनाजा से कबल शुरका से खिताब में सेनेटर सिराजुल हक ने कहा कि मरहूम मुनव्वर हसन ने हमेशा हक की बात और बातिल की मुखालिफत की। कि सैयद मुनव्वर हसन साहब के साथ कारकुनान और मैं भी बहैसियत एक कारकुन मोहब्बत रखते हैं, लेकिन उसके साथ मोहब्बत का तकादा यही है कि उसने जिंदगी का आखिरी लम्हा, सारी जिंदगी जिस अजीम मकसद के लिए कुर्बान किया है, उस मकसद को, उस आलम को, उस झंडे को सरबुलंद रखा जाए। सेनेटर सिराजुल हक ने मजीद कहा कि सैयद मुनव्वर हसन ने जो कुछ कहा वो अमली तौर पर करके दिखाया। हमारा दिल गवाही देता है कि वो सहाबा के नक्श कदम पर चलते थे। नमाज जनाजा के बाद सैयद मुनव्वर हसन की मैयत को सखी हसन कब्रिस्तान ले जाया गया। जमात इस्लामी की क़यादत, मुख्तलिफ सियासी और समाजी शख्सियात समेत हजारों कारकुनान की मौजूदगी में आहों और सिसकियों के साथ साबिक अमीर जमात इस्लामी की तदफीन कर दी गई। कैमरामैन आसिफ के साथ दानियाल सैयद, 24 न्यूज़, कराची। अब आपको बताएं कि कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल्स का राज है। कराची के इलाके डीएचए ख़ियाबान इत्तेहाद के करीब मोटरसाइकिल सवार खातून से पर्स छीन कर फरार हो गए। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि पर्स उस जोर से छीना गया कि खातून की सड़क पर कलाबाजी लग गई। आप मनाजिर भी देख सकते हैं। कराची में स्ट्रीट क्रिमिनल्स का राज है। कराची के इलाके डीएचए ख़ियाबान इत्तेहाद के करीब मोटरसाइकिल सवार खातून से पर्स छीन कर फरार हो गए। सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि पर्स इस जोर से खींचा गया कि खातून की सड़क पर कलाबाजी लग गई। पाकिस्तान क्रिकेट के लिए अच्छी खबर है। कौमी क्रिकेट टीम के 18 खिलाड़ियों और 11 टीम ऑफिशियल्स के दूसरे भी टेस्ट मनफी आए हैं। टेस्ट रिपोर्ट्स के बाद 20 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है। मोहम्मद मूसा और रोहेल नज़ीर टीम का हिस्सा होंगे। टीम कल इंग्लैंड रवाना होगी, जबकि आबिद अली, असद शफीक, अजहर अली, बाबर आजम, फ़हीम अशरफ इंग्लैंड जाएंगे।
फवाद आलम, इफ्तिखार अहमद, इमाम उल हक, खुशदिल शाह, मोहम्मद अब्बास को भी टिकट मिल गया, जबकि नसीम शाह, सरफराज अहमद, शाहीन शाह अफरीदी, शान मसूद भी 20 रुकनी में शामिल है। सोहेल खान, यासिर शाह भी इंग्लैंड रवाना होंगे। दूसरी तरफ मोहम्मद हफीज समेत पहला टेस्ट मस्बत आने वाले 10 में से 6 क्रिकेटर्स के टेस्ट मनफी आ गए। रिजवान, वहाब रियाज, हसनैन, शादाब, फखर जमान का भी पहला टेस्ट मस्बत आया था। कोरोना टेस्ट मनफी आने के बावजूद 6 क्रिकेटर्स इंग्लैंड नहीं जाएंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं। पाकिस्तान क्रिकेट के लिए अच्छी खबर है। कौमी क्रिकेट टीम के 18 खिलाड़ियों और 11 टीम ऑफिशियल्स के दूसरे भी टेस्ट मनफी आए हैं। टेस्ट रिपोर्ट्स के बाद 20 रुकनी स्क्वाड का ऐलान कर दिया गया है। मोहम्मद मूसा और रोहेल नज़ीर टीम में शामिल हैं।